ख्वारिज़्म जैसी एक ताकतवर सल्तनत अब मंगोलों के हाथों ख़त्म हो गई थी। उसका हाकिम मोहम्मद शाह मर चुका था और उसका वारिस जलालुद्दीन इन इलाकों को छोड़कर मंगोलों की पहुंच से बहुत दूर जा चुका था और मंगोल मजीद उसका पीछा करने के कोई मूड में नहीं थे। अलबत्ता मंगोल जब उसका ताकुब कर रहे थे तो उन्हें कैस्पियन के इलाके से दूसरे रिहाइश पजीर लोगों की जो जानकारी मिली उनमें से एक थे बल्गर्स। ये लोग थे तो मुसलमान, मगर मंगोलों की तरह ये भी एक खाना बदोश गिरोह था जिनकी कमाई का जरिया था ख्वारिज़्म सल्तनत के साथ खालों की तिजारत। खाना बदोश होने के नाते ये लोग ज्यादा कुछ तो नहीं जानते थे, मगर खालों की तिजारत ने इन्हें खासा अमीर बना दिया था। और बस ये सब माल और आसान हदफ देखकर मंगोलों ने अपना अगला निशाना इनको बनाने का सोचा, मगर उनके गुमान में भी नहीं था कि ये मुहिम उनके आगे एक नई दुनिया का दरवाजा खोल के रख देगी। मंगोल जब कैस्पियन के इलाके पहुंचे तो पहली रियासत जो इनके सामने आई वो थी जॉर्जिया की रियासत, जहां के लोग उस वक्त करीब 1000 साल से ईसाई थे। जॉर्जिया उस वक्त अपने सुनहरी दौर में था। इल्म, उलूम, अदब, आर्किटेक्चर और आर्ट की बेमिसाल सी ये छोटी सी मगर ताकतवर रियासत जल्द एक बहुत बड़ी मुश्किल का सामना करने वाली थी। मंगोलों ने बगैर कोई वार्निंग दिए सीधा जॉर्जिया की रियासत पर चढ़ाई कर दी और जितना जल्दी हो सकता था वो वहां तबाही बर्पा करके चले गए। अभी जॉर्जिया और वहां के रहने वाले इस सदमे से बाहर निकले भी नहीं थे कि बहुत जल्द मंगोल एक बार फिर जॉर्जिया पर हमला करते हैं और वहां की बची कुची आर्मी को मात देकर किले बंद होने पर मजबूर कर देते हैं। और सिर्फ यही नहीं, वो जॉर्जिया के बादशाह गियोर्गी को भी कत्ल कर डालते हैं और मजीद कत्लो गैरत किए बगैर ही वो वहां से दोबारा चले जाते हैं। मंगोलों के हाथों ख्वारिज़्म सल्तनत और मुसलमानों का जो हाल हुआ था वो वहां के लोगों के इल्म में था और वो इस बात को समझ नहीं पा रहे थे कि कैसे इन लोगों ने मजीद तबाही मचाए वहां से चले गए। अब जिस बात से वो बेखबर थे वो ये थी कि मंगोल फिलहाल यहाँ सिर्फ मालूमात इकट्ठी करने आए थे और ये हमला उनको सिर्फ एक जगह मशगूल रखने का जरिया था। बहुत जल्द इन लोगों पर और फिर एक के बाद एक रियासत पर मंगोल कयामत की तरह टूटने वाले थे। इस हमले के बाद मंगोलों का एक और खाना बदोश तुर्क कौम से सामना हुआ जो कहलाए जाते थे किप्चिक्स या खुमन्स। ये लोग ब्लैक सी के किनारों से लेकर रशिया के खुले मैदानों तक फैले हुए थे। ये वाकई एक बहादुर लोगों का ग्रोह था जिनकी ताकत का अंदाजा खुद मंगोलों को भी था, जब भी वो इन पर बराह रास्त हमला नहीं करना चाहते थे। हमेशा की तरह यहाँ भी मंगोलों ने एक चाल चली। जॉर्जिया से लूटा हुआ माल, भेड़ बकरियां मंगोलों ने इन्हें ऑफर की, जिसको खुमन्स ने खुशी से कबूल कर लिया इस बदले कि अब वो इन इलाकों को छोड़कर दूसरी जानब चले जाएं। खुमन्स जो कि खाना बदोश कौम थी, उनकी आने वाली सर्दियों के मौसम का इंतजाम हो गया था, लिहाजा वो दूसरी जगह मुंतकिल होना शुरू हो गए। जब मंगोलों ने देखा कि अब सिर्फ एक छोटा सा ग्रोह ही पीछे रह गया, इन्होंने बगैर कोई लम्हा ज़ाया किए इन पर हमला कर दिया और जो लोग जगह छोड़ के जा रहे थे उनके पीछे भी आ गए। मंगोलों ने बड़ी आसानी से इन्हें शिकस्त दी और बचे कुचे लोग रशिया की तरफ भाग गए पनाह के लिए और मंगोल दोबारा अपना सामान उनसे इकट्ठा करके इस जगह के भी मालिक बन गए जो कहलाती थी क्रीमिया। जंग के बाद जेबी और सेबुताय ने अपनी फौज को दो हिस्सों में बांट दिया। सेबुताय अपनी फौज लेकर क्रीमिया के शुमाल की तरफ बढ़ा ताकि वो मजीद खुमन्स के ताकुब कर सके और इस ताकुब में ही मंगोल्स पहली मर्तबा यूरोपियन से आ मिलते हैं। इन लोगों में सबसे पहले जिनका सेबुताय से राब्ता हुआ वो थे विनीशियन ताजिर। इनके दरमियान एक डील होती है और सेबुताय इनसे यूरोप की दुनिया के हवाले से तमाम मालूमात इकट्ठी कर लेता है और इनका मजीद एतमाद हासिल करने के लिए इनके एक पुराने दुश्मन जिनोन्स के शहरों को तबाह कर देता है, जिसके बाद ब्लैक सी पर ट्रेड का मुकम्मल इख्तियार इन विनीशियंस को मिल जाता है। ये ताज़ी मालूमात लेकर सेबुताय दोबारा जेबी के पास पहुंचता है और ये दोनों मिलकर एक नए महाज की तैयारियां शुरू कर देते हैं। साल 1222 के आखिर में मंगोल लश्कर दिनीपर नदी के पास पहुंच जाता है। इसके आगे से शुरू होता है तमाम यूरोप और उन सब में भी लाइन में जो सबसे पहली रियासत आती है वो है रशिया। रशियंस इनके इरादों को भांप चुके थे और अब इनसे टकराने के लिए रशिया के हर इलाके और शहर से शहजादे अपनी फौज लेकर मंगोलों को रोकने के लिए जमा होना शुरू हो गए थे। मंगोल इतने बड़े लश्कर को देखकर जरा पीछे हट गए और अपनी कमजोर पोजीशन को देखते हुए उन्होंने जरा सियासत का इस्तेमाल किया।
انہوں نے سفیر بھیجے کہ ہمارا جھگڑا صرف خومنس کے خلاف ہے، لہٰذا جب ہم ان کے خلاف بڑھے تو ان کی مدد کے لیے کوئی نہ آئے۔ مگر رشینز اب اس دھوکے میں نہیں آ سکتے تھے، اور جواباً انہوں نے بھی وہی غلطی کی جو کچھ سال پہلے شاہ محمد نے کی تھی، اور وہ غلطی تھی سفیروں کو قتل کرنے کی۔ اب اعلان جنگ ہو چکا تھا، اب بدلہ لیے بغیر پیچھے نہیں ہٹا جا سکتا تھا۔ رشینز اپنی بڑی فوج کو لے کر میدان جنگ میں جمع ہونے شروع ہو گئے تھے، مگر یہاں مسئلہ یہ تھا کہ ہر شہزادہ اپنے دستے کو کمانڈ کر رہا تھا۔ نتیجتاً ان کی آرمی میں کوئی سینٹر آف کمانڈ نہیں تھی، ہر دستہ صرف اپنے کمانڈر کے اشاروں پر ہی کوئی قدم اٹھاتا، جس کا نقصان ان کو بہت جلد اٹھانا پڑ گیا تھا میدان جنگ میں۔ اس کے برعکس منگولوں کو لیڈ کر رہے تھے دو بہترین اور تجربے کار کمانڈرز جن کی آرمی میں ڈسپلن موجود تھا۔ منگول لشکر قریب 20 سے 25 ہزار کے قریب تھا، جبکہ دوسرے ہاتھ پر ان کے دشمن 80 ہزار کا لشکر اکٹھا کر کر اپنے دشمن کے جانب بڑھ رہا تھا۔ اب جنگ کا وقت آ گیا تھا۔ ایک جگہ موجود تھے منگول فوجی جو اپنے گھوڑوں پہ بیٹھے اور ہاتھ میں کمان اٹھائے دشمن کا انتظار کر رہے تھے، اور دوسری جگہ تھے رشین جن کے سپاہی گھوڑوں اور زمین دونوں پر موجود تھے۔ جنگ شروع ہوتے ہی دشمن نے منگولوں پر غلبہ پا لیا اور اپنے روایتی انداز میں منگول میدان چھوڑ کر بھاگنا شروع ہو گئے، اور بھاگتے گھوڑوں سے بس اپنے دشمن کی طرف تیر کی بھوچار کرتے رہے۔ دشمن اپنی اس آسان جیت پر خوشیاں منانا شروع ہو گیا اور ساتھ میں 9 دن تک بھاگتے منگولوں کا پیچھا کرتا رہا، مگر پھر وہی ہوا جس کا منگول انتظار کر رہے تھے۔ رشین آرمی میں کیونکہ ہر دستہ ایک انفرادی کمانڈر کے کنٹرول میں تھا، لہٰذا ان کی لائن ٹوٹنا شروع ہو گئی۔ سب سے آگے گھوڑوں پر موجود تھے خومنز جو کہ اپنی زمین کو دوبارہ منگولوں کے شکنجے سے آزاد کرنے کے لیے بے چین تھے، اور ان کے پیچھے ایک کے بعد ایک دستہ بکھرے ہوئے انداز میں آ رہا تھا۔ اب منگولوں کے پاس موقع تھا کہ وہ ہر ایک پر ایک ایک کر کے ٹوٹ پڑے اور ان کو شکست دے کر میدان چھوڑنے پر مجبور کر دے، اور کچھ ایسا ہی ہوا۔ منگول دوبارہ پیچھے پلٹے اور ایک خطرناک سے جوابی حملہ ان پہ کر ڈالا جس کا دشمن کے پاس کوئی جواب نہیں تھا، اور اس کے نتیجے میں ان کے دستوں میں بھگدڑ مچ گئی۔ منگول اس بھاگتی فوج کو بڑی آسانی سے مارتے چلے گئے۔ ان مرنے والوں میں شامل تھے 6 شہزادے اور 70 امراء۔ صرف ایک چھوٹا سا دشمن دستہ صحیح سلامت پیچھے بھاگنے پر کامیاب ہو گیا تھا۔ ان لوگوں نے اپنے سامان کی مدد سے بچاؤ کے لیے ایک دفاع تیار کر لیا تھا، جس کے اندر رہتے ہوئے ان لوگوں نے مزید 3 دن تک منگولوں کے تیر، اسموک بامز، پانی کی قلت برداشت کی۔ بالآخر منگولوں نے ان کو امن کی پیشکش کی کہ اب وہ صلح کے بدلے اپنی جگہ سے باہر نکل جائے۔ ان لوگوں میں رشیا کے بچے کچھ لیڈر، شہزادے اور امراء موجود تھے، مگر جیسے ہی یہ ٹوٹی ہوئی فوج باہر نکلی، منگولوں نے پھر ان پر ڈھابہ بول دیا اور ایک مکمل شکست سے انہیں دوچار کر دیا۔ اس کے بعد جو قیدی بنائے گئے، جن میں باقی کے بچے شہزادے اور امراء شامل تھے، ان کو باندھ کر لکڑی کے ایک بڑے سی ٹیبل کے نیچے انہیں لٹا دیا گیا، اور خود منگولز اس پر اوپر بیٹھ کر اپنی جیت کی خوشیاں منانے لگے، اور نیچے یہ قیدی ایک کے بعد ایک دم توڑتے گئے۔ منگولوں کی اس جیت سے تمام یورپ میں ایک خوف کی لہر چل پڑی تھی۔ جون 1223 میں چنگیز خان کا سب سے بڑا بیٹا جوچی اپنے ساتھ ایک تازی فوج لے کر جیبی اور سیبتائی سے آ ملتا ہے، اور یہ بلگرز جو کہ ان کے محاذ کا بنیادی ہدف تھا، ان کے خلاف حملے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں۔ مگر یہاں منگولوں کو اپنے دشمن کے ہاتھوں منہ کی کھانی پڑی۔ منگولوں کی اس شکست کے بعد وہ اگلے 15 سال تک بلگرز پہ دوبارہ کوئی حملہ نہیں کرتے۔ اس پورے محاذ کے بعد جب منگول آرمی چنگیز خان کے پاس دوبارہ پہنچی تو انہوں نے اسے معلومات دی کہ یورپ کے سونے زیورات سے مالا مال شہر ہمارا انتظار کر رہے ہیں۔ ان سب کے بعد کیسے قسمت کا پلڑا دوسری جانب بھاری ہوتا ہے اور آگے کس طرح اس کہانی کا رخ پلٹتا ہے، یہ سب ہم دیکھیں گے ہسٹری فار یو کے نیکسٹ ایپیسوڈ میں۔